बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनें, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगी, अपने घरों में खुश व आबाद होंगी, अपने शोहरों के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रही होंगी। जो मेरी बहनें मेरे ज़िम्मे अपनी दुआएं लगाती रहती हैं, अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपकी खुशियों को किसी की नज़र ना लगे, आप अपनी एक खुशगवार ज़िंदगी गुजारें। जो जो आप अपने मसाइल बताती रहती हैं वो सब आपके हल हो जाएं और आप एक खुशियों भरी ज़िंदगी गुजारें। और जो मेरी बहनें मुझे अभी सुन रही हैं वो सब भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रहें, उनकी भी जो दिली नेक हाजात हैं अल्लाह ताला वो सब कबूल फरमाए। जो बेघर हैं अल्लाह पाक उन्हें घर अता फरमाए, जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामला अता फरमाए, और जो बहुत परेशान हैं अल्लाह पाक उनकी परेशानियां दूर फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। आप सब ने दुआओं की कबूलियत के लिए आमीन ज़रूर कहना है। मेरी एक बहन का कमेंट आया था कि मेरे शौहर मुझे खर्चा नहीं देते, मेरे साथ बहुत ज़्यादा लड़ते हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो दूसरी औरतों में इन्वॉल्व हैं और उन पर पैसे खर्च कर देते हैं, बच्चों का खर्च भी नहीं देते और मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। देखें, इस तरह के बहुत सारे मसाइल मुझे सुनने को मिलते हैं। बहुत सारी बहनें जो हैं वो इस तरह से मुझसे कांटेक्ट करके मुझे ये मसाइल बताती रहती हैं। अल्लाह आप सब के मसाइल को दूर फरमाए। अल्लाह ताला एक वसीला बनाता है, सब करने वाली अल्लाह ताला की ज़ात है। आप नमाज की पाबंदी रखें, कुरान मजीद पढ़ें और वज़ाइफ वग़ैरह साथ में जारी रखें। जो वजीफ़ा मैं आपको बताऊंगी आप वो करें और इंशाअल्लाह फिर देखें आपका शौहर आपसे मोहब्बत भी करेगा और आपकी इज़्ज़त भी करेगा। एक और मेरी बहन का कमेंट आया था और वो फिर उन्होंने मुझसे कांटेक्ट भी किया कि उनकी औलाद नहीं है और इस वजह से उन्हें सास और नंदों की बातें सुनने को मिलती हैं। तो इस तरह के मसाइल जो हैं वो ख़त्म होने वाले नहीं हैं, ये हमारे माशरे का हिस्सा बन गए हैं। हर कोई किसी न किसी मसले का शिकार है और ख़ास तौर पर ख़वातीन तबका जो सारा दिन घर में मशीन की तरह काम भी करें, अपने शौहरों को खुश करने के लिए अपनी ज़ात को मिटा दें, लेकिन फिर भी उन्हें रिवॉर्ड में कुछ नहीं मिलता सिवाय ताने के। अगर औलाद नहीं है तो भी उनकी गलती है, जो अगर घर में बरकत नहीं पड़ रही फिर भी उनकी गलती है, घर में झगड़े हैं फिर भी उनकी गलती है, तो उनकी गलती ही समझी जाती है। तो बेचारी क्या करें, फिर डिप्रेशन में आ जाती हैं, टेंशन में आ जाती हैं। तो उनकी तमाम टेंशन को दूर करने के लिए ही ये वज़ाइफ अपलोड किए जाते हैं। अल्लाह से मदद मांगे, ये अल्लाह से मदद मांगने का ज़रिया है, अल्लाह का कलाम है, इस्म है, ये पढ़ें। इंशाअल्लाह इनकी बरकत से आपके तमाम इस तरह के जो मसाइल हैं वो दूर हो जाएंगे और आप भी एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकेंगी। अल्लाह ताला जो बे औलाद बहनें हैं उनकी झोलियाँ भर दे और उन्हें औलादे नरीना अता फरमाए, ज़िंदगी वाली औलाद दे और आप सबको अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमेशा खुश व आबाद रखे। आमीन सुम्मा आमीन। आप सब ने चैनल को अगर सब्सक्राइब किया हुआ है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर किसी बहन ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर ले। वीडियो को लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कर दिया करें। और आपको एक बात ये भी बतानी है कि आपने सदका ज़रूर करना है, सदका करते रहा करें, सदक़े की बहुत ज़्यादा बरक़ात है और ख़ास तौर पर इस महीने में आप लाज़मी गंदम या जौ का ख़र्चा लाज़मी करें। इंशाअल्लाह आपको इसकी बरकत से आपके तमाम मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। और जिन बहनों के फ़ाइनेंशियली मसाइल हैं तो वो तो ये सदका लाज़मी ये सदका दें, इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा और आपको जो भी फ़ाइनेंशियली मसाइल हैं वो तमाम दूर हो जाएंगे, आपकी तमाम प्रॉब्लम्स दूर होना शुरू हो जाएंगी। और जो वजीफ़ा मैं आज आपको बताने वाली हूँ आपने ये चलते फिरते पढ़ना है, बैठे भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये है कि इसका मतलब कि आप हर वक्त इसको
پڑھتی رہیں۔ یہ پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کا شوہر آپ کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرنے لگ جائے گا، اور آپ کے تمام شوہر سے ریلیٹڈ جو پرابلمز ہیں وہ دور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آپ آج سے ہی یہ آزما لیں، آج سے ہی یہ سٹارٹ کر لیں پڑھنا، انشاءاللہ آپ کو اس کا 100% رزلٹ ملے گا، اور آپ کی زندگی بہت زیادہ حسین ہو جائے گی۔ آپ کو بہت زیادہ اچھا اس کا جو ہے وہ رزلٹ ملنے والا ہے، لیکن آپ نے پڑھنا اس کو سچی نیت کے ساتھ ہے۔ مقصد جس کے لیے پڑھ رہی ہوں اس کو، اسی مقصد کو ذہن میں رکھا کریں اور پڑھا کریں۔ کئی میری بہنیں یہ سوال کرتی ہیں کہ کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، تو دیکھیں جتنی تعداد میں آپ پڑھ سکیں، تو یہ تو برکت والے، اور یہ تو بہت زیادہ جو ہے یہ کلام اس طرح کے ہوتے ہیں کہ انہیں پڑھنے سے ویسے بھی دل کو سکون ملتا ہے، تو آپ اس کو کثرت کے ساتھ بھی پڑھ سکتی ہیں۔ نہیں تو آپ نے 40 مرتبہ، 141 مرتبہ، 200 مرتبہ، 300 مرتبہ، 1000 مرتبہ آپ اس کو اس طرح سے پڑھ لیں، اور پڑھ کر پھر آپ پانی پر بھی پڑھ کر دے سکتی ہیں، یا ویسے جہاں پر آپ کے شوہر سوتے ہیں ان کے بستر پر بھی یہ پھونک سکتی ہیں، یا جیسے بھی آپ کر سکتی ہیں، مطلب ان کو کھلانا پلانا، یا ان کو ان کے کسی استعمال کی چیز پر جو وہ زیادہ یوز کرتے ہیں، مطلب جیسے پرفیوم ہو گیا یا کوئی اور اس طرح کی چیز، تو آپ اس پر بھی دم کر سکتی ہیں۔ آپ اسم کو پڑھتے پڑھتے اس طرح ہو جائیں کہ آپ کو ہر وقت یہ آپ کی لبوں پر رہے، اور آپ پڑھ پڑھ کر ان کے استعمال کی چیزوں پر پھونکتی رہے۔ اس طرح آپ کے تمام مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ آپ کے شوہر آپ کی طرف اٹریکٹ ہو جائیں گے۔ وہ آپ کی ہر جائز خواہش بھی پوری کریں گے، اور آپ کے ساتھ ان کے جو معاملات ہیں وہ بالکل صحیح ہو جائیں گے۔ آپ ایک خوشگوار زندگی گزارنا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو وہ بھی جلدی سے کر دیں، اور کمنٹ میں آپ آمین لازمی ٹائپ کیا کریں، اپنا نام بھی لکھا کریں، اور دوسرا آپ نے جو آپ کو جس طرح کا وظیفہ چاہیے ہو آپ وہ بھی کمنٹ میں بتایا کریں، آپ کو اس طرح کا وظیفہ بھی بتا دیا جائے گا۔ اور ویڈیو کو سکپ نہ کیا کریں، آپ کو پھر سمجھ ہی نہیں آتی کہ کس طرح سے وظیفہ کرنا ہے، اور پھر آپ کمنٹ میں پوچھتی رہتی ہیں، تو اس لیے ویڈیو کو سکپ نہ کیا کریں اور کنیکٹ رہا کریں۔ آپ کو انشاءاللہ اچھا گائیڈ کیا جائے گا، آپ کو اچھے اچھے وظائف بتائے جائیں گے۔ میرے چینل پر اور بھی بہت سارے وظائف اپلوڈ کیے ہوئے ہیں، آپ وہ بھی دیکھ سکتی ہیں، اور خاص طور پر یہ وظیفہ تو آپ نے آج سے ہی شروع کر دینا ہے۔ آپ نے اسم پڑھنا ہے جو وہ ہے یا اللہ یا ودودو، یا اللہ یا ودودو، آپ نے یہ والا اسم پڑھنا ہے، اور اس اسم کو پڑھتے ہی رہنا ہے، اور یہ اسم آپ کے ایسے ہو جائے کہ لبوں پر ہر وقت جاری ہو جائے، آپ کو کچھ بھی یاد نہ رہے، آپ اتنے سرور میں آ جائیں گی، اور آپ کو اس کا اتنا لطف آئے گا کہ آپ اس کو پڑھتی رہیں گی، پڑھتی رہیں گی، پڑھتی رہیں گی۔ آپ نے یا اللہ یا ودودو کا ورد جاری رکھنا ہے، اور انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کے شوہر جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ٹھیک ہو جائیں گے، ان کا رویہ بدل جائے گا، وہ آپ کے ساتھ بالکل اچھے رویے کے ساتھ پیش آئیں گے، اور آپ کو ہر وقت کوئی نہ کوئی ایسے ہوگا کہ خوشخبری ہی ملتی رہے گی، مطلب آپ خوش ہو جائیں گی ان کی کوئی نہ کوئی بات سن کر، یا کوئی وہ آپ کو اس طرح کی بات کہیں گے جس پر آپ کو خوشی محسوس ہو۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، ہنستی مسکراتی رہیں اور خوش رہیں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ۔ میرے حق میں بھی آپ دعا کرنا، اور میں آپ کے حق میں خاص طور پر دعا کروں گی۔ اللہ تعالیٰ میری تمام سننے والی میری بہنوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اپنے گھروں میں آباد رکھے، ان کے میکے آباد رکھے، ان کے سسرال آباد رکھے، بچوں کو ترقیاں دے، اور ہر بری آفات سے انہیں محفوظ رکھے۔ ملتے ہیں اگلے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔